सवाल: हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस उम्र में नबूवत का ऐलान फरमाया? जवाब: हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल की उम्र में नबूवत का ऐलान फरमाया। सवाल: हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली वही लाने वाले फरिश्ते का नाम क्या था? जवाब: हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली वही लाने वाले फरिश्ते का नाम हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम था। सवाल: दोज़ख का सबसे हल्का अज़ाब क्या है? जवाब: आग की जूती जिससे दिमाग खोलने लगेगा। सवाल: क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल किस चीज़ के बारे में होगा? जवाब: क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल नमाज के बारे में होगा। सवाल: जंगे उहद में किस सहाबी ने सबसे ज़्यादा दिफा किया? जवाब: हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने। सवाल: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मौजज़ा क्या था? जवाब: कश्ती और तूफान से निजात। सवाल: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का मौजज़ा क्या था? जवाब: मछली के पेट से जिंदा निकलना। सवाल: हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मौजज़ा क्या था? जवाब: आग में डाला गया मगर आग ठंडी हो गई। सवाल: सलाम करने में पहल किसको करनी चाहिए? जवाब: छोटे बड़े को सलाम करना चाहिए। सवाल: सबसे तवील अरसा किस नबी ने अपनी कौम में गुजारा? जवाब: हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की। सवाल: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने अबरहा से क्या कहा था? जवाब: ऊंट मेरे हैं और काबा का मालिक अल्लाह है। सवाल: मक्का के सरदार कुरैश किसके दीन पर थे? जवाब: मक्का के सरदार कुरैश बुत परस्ती पर थे। सवाल: हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को किस अजाब से हलाक किया गया था? जवाब: हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को तूफान के अजाब से हलाक किया गया था। सवाल: कौम समूद को किस अजाब से हलाक किया गया? जवाब: कौम समूद को जोरदार चीख और जल्जले से हलाक किया गया था। सवाल: हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम किस गुनाह में मुब्तला थी? जवाब: हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम हम जंस परस्ती में मुब्तला थी। सवाल: कौम लूत पर अजाब किसकी शक्ल में आया था? जवाब: जमीन उलट दी गई थी और पत्थरों की बारिश बरसाई गई। सवाल: फिरौन किस चीज का दावा करता था? जवाब: वो खुद को खुदा कहता था। सवाल: फिरौन को किस नबी ने अल्लाह का पैगाम सुनाया? जवाब: हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने। सवाल: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस बादशाह ने आग में डलवाया? जवाब: हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में डलवाया। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किन भाइयों ने कुएं में डाला? जवाब: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने सौतेले भाइयों ने कुएं में डाला। सवाल: कुरान की सबसे पहली वही कहाँ नाजिल हुई? जवाब: कुरान की सबसे पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल: सबसे पहले कौन से नबी आसमान पर गए? जवाब: सबसे पहले हजरत इद्रीस अलैहिस्सलाम आसमान पर गए। सवाल: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को क्या खसूसियत दी गई थी? जवाब: परिंदों और जानवरों की जुबान समझने की सलाहियत। सवाल: हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा ग़िज़ा क्या थी? जवाब: हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पसंदीदा ग़िज़ा खजूर और जू की रोटी थी। सवाल: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस रंग के कपड़े पसंद थे? जवाब: रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफ़ेद रंग के कपड़े पसंद थे। सवाल: हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को किस जंग में शहादत मिली? जवाब: जंग नहरवान के बाद कोफा में। सवाल:
حضرت داؤد علیہ السلام کو کون سا معجزہ دیا گیا تھا؟ جواب، لوہا نرم ہونا اور حسین آواز۔ سوال، قرآن میں کتنے پارے اور سورتیں ہیں؟ جواب، قرآن میں 30 پارے اور 114 سورتیں ہیں۔ سوال، واقعہ فیل میں اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت کس کے ذریعے کی؟ جواب، ابابیل پرندوں کے ذریعے۔ سوال، خانہ کعبہ میں کتنے بت رکھے گئے تھے؟ جواب، خانہ کعبہ میں تقریباً 360 بت رکھے گئے تھے۔ سوال، حضرت ایوب علیہ السلام کو کس آزمائش میں ڈالا گیا تھا؟ جواب، بیماری اور مال اولاد کے نقصان میں۔ سوال، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کا مشہور لقب کیا تھا؟ جواب، مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سوال، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو کیا لقب دیا گیا تھا؟ جواب، سیف اللہ یعنی اللہ کی تلوار۔ سوال، قرآن میں کس مچھلی کا ذکر ہے؟ جواب، حضرت یونس علیہ السلام کو نگلنے والی مچھلی کا۔ سوال، قرآن کی کون سی آیت کو آیت الکرسی کہا جاتا ہے؟ جواب، آیت الدین سورۃ البقرہ آیت نمبر 282۔ سوال، دوزخ کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہے؟ جواب، آگ کی جوتی جس سے دماغ کھولنے لگے گا۔ سوال، جنت کا سب سے اعلیٰ مقام کیا ہے؟ جواب، فردوس اعلیٰ۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کو کس ملک میں قید کیا گیا تھا؟ جواب، حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر میں قید کیا گیا تھا۔ سوال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس سمندر کو اللہ کے حکم سے پھاڑا؟ جواب، بحر کلزم یعنی بحر الامر۔ سوال، باسی روٹی کس بیماری کا بہترین علاج ہے؟ جواب، باسی روٹی شوگر ذیابیطس کے مریضوں کے لیے بہترین ہے۔ یہ خون میں شکر کی مقدار کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہے۔ سوال، سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے بیان کیے؟ جواب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال، سب سے پہلے نماز کس نبی پر فرض ہوئی تھی؟ جواب، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ سوال، سب سے پہلی نماز کون سی فرض ہوئی تھی؟ جواب، سب سے پہلی نماز فجر فرض ہوئی تھی۔ سوال، تراویح کی نماز کس نے شروع کی؟ جواب، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جماعت کی صورت میں۔ سوال، سب سے پہلا حج کس نبی نے ادا کیا؟ جواب، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال، قیامت کا پہلا سور کون پھونکے گا؟ جواب، حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال، پل صراط کیا ہے اور کہاں موجود ہے؟ جواب، جہنم پر بنا ایک پل جس سے سب کو گزرنا ہوگا۔